अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीज़ादा। गुज़श्ता शब जो रात बीत गई, उस रात में 9 मई के हवाले से एक बहुत ही खतरनाक, बहुत ही सनसनीखेज इल्ज़ाम सामने आया है। और इल्ज़ाम लगाने वाले ने ये कहा है कि 9 मई दर हकीकत एक तरह की मिलिट्री बगावत थी, एक तरह का कूडेटा था, जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को हटाने के लिए ये साजिश की गई, जिसके सरगना तो इमरान खान थे, लेकिन फौजी अफसरान और उनके खानदान जो है वो इस साजिश में इमरान खान के साथ थे और इमरान खान के लीडर भी थे। अब ये इल्ज़ाम जो है ये किसी छोटी-मोटी शख्सियत ने नहीं लगाया, ये इल्ज़ाम किसी सहाफ़ी ने नहीं लगाया, किसी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर ने, जर्नलिस्ट ने, एडिटर ने नहीं लगाया, ये किसी ने लिख के नहीं लगाया, बल्कि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट शख्सियत हैं पाकिस्तान की। पाकिस्तान के आउटगोइंग मौजूदा प्राइम मिनिस्टर, वज़ीर-ए-आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब ने ये इल्ज़ाम लगाया। लेकिन ये शहबाज शरीफ साहब से मंसूब नहीं है। ये नहीं है कि शहबाज शरीफ साहब ने किसी बंद कमरे में किसी अपने कुलीग के साथ बात करते हुए कह दिया, ये किसी रिपोर्टर से बात कर दी, ये बात लीक हो गई, ऐसा नहीं है। ये शहबाज शरीफ साहब ने बांगे दौल पाकिस्तान के बहुत बड़े टेलीविज़न चैनल नेटवर्क जियो न्यूज़ के एक बहुत ही मोतबर प्रोग्राम जिरगा में पाकिस्तान के एक मशहूर शख्सियत और सहाफ़ी जनाब सलीम साफ़ी साहब के साथ बैठ के ये इल्ज़ाम लगाया। पाकिस्तान बहुत अनोखी जगह है। अगर सलीम साफ़ी साहब ये इल्ज़ाम खुद से लगा देते, अगर कोई और जर्नलिस्ट या इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर ये इल्ज़ाम लगा देता, कोई अखबार का में छप जाता ये चीज़, तो वो बेचारा छपने साथ ही रिपोर्टर होता, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट होता, वो गुम हो जाता। पता नहीं फिर वापस आता कि ना आता, लेकिन अगर वापस आता तो फिर वो आके यही कहता कि जो कुछ मैंने कहा था वो मैंने गलत कहा है, पता नहीं मुझसे क्या हो गया, मेरी क्या स्टेट ऑफ माइंड थी, और ऐसा कभी हो नहीं सकता। क्यों? इसलिए कि शहबाज शरीफ की बात को समझने की ज़रूरत है। शहबाज शरीफ साहब बेसिकली कह रहे हैं कि 9 मई एक मिलिट्री कूडेटा था जो फेल हो गया। ये एक मिलिट्री रिबेलियन थी जिसको इमरान खान बाहर से बैठ के लीड कर रहे थे, और फौजी अफसरान और उनकी बेगमात और इमरान खान के साथी सब इस साजिश का एक हिस्सा थे। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म की एक पोजीशन है जिसका हमें कुछ एनालिसिस करने की ज़रूरत है, लेकिन कुछ फैक्ट्स हम एनालिसिस से पहले देख लें। मैंने सबसे पहले ये एक हेडलाइन के तौर पे देखा। ये अंग्रेज़ी के अखबार जो हैं उसकी ये हेडलाइन है कि उसके अंदर ये मेंशन्ड है। जब मैंने देखा तो मुझे मजबूरन सलीम साफ़ी साहब का जो जिरगा का प्रोग्राम था 50 मिनट कुछ सेकंड का, वो मुझे देखना पड़ा। ना सिर्फ़ ये कि मैंने वो देखा, बल्कि मैंने इस पॉइंट को ये 21st मिनट 21वें मिनट के बाद शहबाज शरीफ साहब अगले चंद मिनटों में ये इल्ज़ाम लगाते हैं। तो मैंने इसको पहले उस तक पहुँचा, मैं बहुत ही स्लो तरीके से चलता हुआ, फिर मैंने उसको 2-3 दफ़ा रिवाइंड करके समझने की कोशिश की कि आखिर शहबाज शरीफ साहब ने ये चीज़ कैसे कह दी? इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है? सलीम साफ़ी ने ऐसा क्या पूछा था जिसके जवाब में शहबाज शरीफ साहब ने ये फरमाया, ये इस्तदलाल किया उन्होंने। सलीम साफ़ी की तो क्वेश्चनिंग ये थी, सलीम साफ़ी साहब ने अक्सर वैसे इस इंटरव्यू के अंदर सवाल उन्होंने बहुत धीमे, हल्के ही पूछे, सॉफ्ट ही पूछे। और बंदा ये समझ सकता है कि जियो न्यूज़ भी है और आजकल के हालात भी इस किस्म के नहीं है कि सलीम साफ़ी साहब उस तरह के सवालात पूछ सकते हैं जैसे वो पहले पूछा करते थे, तो सॉफ्ट ही उनके क्वेश्चंस थे। लेकिन यहाँ पे जब सलीम साफ़ी साहब क्वेश्चंस कर रहे थे, तो सलीम साफ़ी साहब की लाइन ऑफ क्वेश्चनिंग ये थी, वो शहबाज शरीफ साहब को कह रहे थे कि आपने जिस किस्म की गिरफ्तारियाँ की और जो पीटीआई के ज़माने में गिरफ्तारियाँ हुई, बिकॉज़ शहबाज शरीफ साहब मसलसल अपने पीएमएलएन के लीडरान की गिरफ्तारियों का ज़िक्र कर रहे थे। मुझे गिरफ्तार किया, मेरे भाई साहब को गिरफ्तार किया, शायद खाकान अब्बासी को गिरफ्तार किया, और फिर नाम मसलसल लेते चले जा रहे थे, ज़ुल्म और सितम, मरियम के साथ ये हो गया, फलाँ ये हो गया। तो उसपे सलीम साफ़ी साहब ने ये कहा कि एक बहुत बड़ा फ़र्क ये है कि उन्होंने आपके लीडरान को गिरफ्तार किया, आपको किया, आपके भाई को गिरफ्तार किया, ख्वाजा साद रफ़ीक साहब को गिरफ्तार किया, फलाँ को किया, शाहिद खाकान अब्बासी को किया, और उस वक़्त लेकिन आप अच्छा, अब वो सलीम साफ़ी साहब के क्वेश्चन की जो सीक्वेंस ऑफ फ्लो थी, उससे बड़ा विज़िबल था कि सलीम साफ़ी साहब ये कहेंगे कि आपने सैकड़ों औरतों को गिरफ्तार कर लिया, हज़ारों लोगों को गिरफ्तार कर लिया। लेकिन शहबाज शरीफ साहब उछल-उछल के इतने एक्साइटेड थे और सलीम साफ़ी साहब की क्वेश्चन की जो थ्रस्ट थी, उसे बिल्कुल नज़रअंदाज कर रहे थे और मसलसल दांव उसमें डाल रहे थे कि उसको भी पकड़ा, नॉट रियलाइज़िंग, और फिर उसमें उन्होंने फाइनली जाके अपने हरदिल अज़ीज़ सिविल सर्वेंट अहद चीमा साहब का भी उन्होंने उसमें नाम लिया। यानी शहबाज शरीफ साहब की स्टेट ऑफ माइंड ये थी कि वो चंद दर्जन लीडरान और इम्पोर्टेंट लोग जो उनकी पार्टी, उनके स्ट्रक्चर के थे, उनकी जो गिरफ्तारी है उससे वो 10,000 पंजाब के अंदर पाकिस्तानियों की गिरफ्तारी के साथ और सैकड़ों औरतों की गिरफ्तारी के साथ और 80-80 दिन तक जो डॉक्टर यास्मीन राशिद, तैयबा
राजा सनम जावेद और बहुत से लोग जो 80-80 दिन तक गिरफ्तार हैं, या इमरान रियाज जो 80 दिन तक गुमशुदा है, उन सबको वो अपनी और नवाज शरीफ की या गिरफ्तारी या मरियम की गिरफ्तारी के साथ इक्वेट करते हैं। इस पर जरा गौर कीजिए कि शहबाज शरीफ साहब की स्टेट ऑफ माइंड क्या है। लेकिन जब फाइनली उनसे ये क्वेश्चन क्रिस्टलाइज हो गया, क्लियर हो गया, तो शहबाज शरीफ साहब ने उसके जवाब में ये फरमाया कि आप मई 9 को छोटी मोटी सियासी चीजों के साथ या उसको नैब के करप्शन केसेस के साथ कंपेयर नहीं कर सकते, बिकॉज मई 9 तो एक साजिश थी पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ और पाकिस्तान आर्मी चीफ के खिलाफ। अब सवाल ये पैदा होता है कि साजिश किसने की। शहबाज शरीफ साहब ने बताया कि साजिश किसने की। उन्होंने कहा कि इस साजिश का सरगुना जो है, इसका जो हेड था, जो इंचार्ज था, वो इमरान खान नियाजी था। फॉर सम रीजन जब भी शहबाज शरीफ साहब इमरान खान का नाम लेते हैं तो वो इमरान खान के साथ न्याजी लगाना बहुत जरूरी समझते हैं। पर उन्होंने कहा कि इमरान खान न्याजी ने यह साजिश की, और इस साजिश में इमरान खान के साथ कुछ उसकी पार्टी के लीडर शामिल थे, कुछ ख्वातीन सारी ये शामिल थी, सारी जो औरतें पकड़ी हुई ये भी इसमें शामिल थी, और मिलिट्री और फौजी अफसरान के खानदान, उनकी बेगमात और फौजी अफसरान इस सब में शामिल थे। और ये सब मिलकर क्या करना चाहते थे, ये पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को हटाना चाहते थे। इन अदर वर्ड्स वो ये कह रहे हैं कि ये एक मिलिट्री नेचर की बगावत थी, एक मिलिट्री एक्शन था। ये बहुत बड़ा इल्जाम है। पता नहीं शहबाज शरीफ साहब को अंदाजा भी है कि उन्होंने क्या कहा है। लेकिन उसके जवाब में सलीम साफी साहब ने हिम्मत की, बड़ी बड़ी हिम्मत की सलीम साफी साहब ने। वैसे तो वो जनरली सॉफ्ट ही रहे इस पूरे इंटरव्यू में, यहाँ हिम्मत करके जी कड़ा के सलीम साफी साहब ने पूछा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से कि ये आपका तज्जिया है या ये आपकी इंफॉर्मेशन है। उस पर शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने बड़ा जबरदस्त तरीके से फरमाया कि नहीं नहीं नहीं, मुझे सब मालूम है, मतलब ये मेरी इन्फॉर्मेशन है और मेरे पास बड़ी सॉलिड किस्म की इन्फॉर्मेशन है। इससे पहले कि मैं इसका एनालिसिस करूं कि उनकी इन्फॉर्मेशन की बेसिस क्या है और इसके अंदर किस किस्म के मुझे होल और इसके अंदर मुझे मसाइल नजर आते हैं उनकी इस पूरी इन्फॉर्मेशन के अंदर, ये थोड़ा जिक्र करना जरूरी है कि इसी इंटरव्यू में सलीम साफी साहब के साथ जनाब शहबाज शरीफ साहब ने और भी कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग बातें की, जिससे आप उनकी क्रेडिबिलिटी देख सकते हैं कि उनकी बाकी चीजों की कितनी क्रेडिबिलिटी है, कितनी सदाकत उसके अंदर हो सकती है। फौरन से शहबाज शरीफ साहब ने कहा एक सवाल के जवाब में कि नवाज शरीफ साहब जो मेरे भाई हैं वो तो बीमार थे, और इमरान खान न्याजी ने जो खुद मेडिकल बोर्ड बिठाया था, उस मेडिकल बोर्ड ने ये डिटर्मिन किया कि वो बीमार हैं, उनकी जिंदगी को खतरा है, और इसलिए उनको फिर बाहर जाने की इजाजत दी गई, और वो चूंकि बीमार हैं अब उनका इलाज हो गया। उसमें फिर सलीम साफी ने बड़े डरते डरते पूछा कि अब तो ठीक हो गए हैं, तो उन्होंने कहा कि बस अब ठीक हो रहे हैं, और जब मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएंगे डॉक्टर उनको बताएंगे तो वो आ जाएंगे। मतलब वेरी ट्रूथफुल, ऑफ कोर्स बहुत ही ट्रूथफुल था। और दूसरा उन्होंने कहा कि मैं और नवाज शरीफ तो विक्टिमाइजेशन में, किसी को तंग करना, विक्टिमाइजेशन करना, उससे बदला लेना जो है उसमें बिलीव ही नहीं करते। चले शाबाश, ये भी बहुत बड़ा उन्होंने सच बोला। फिर उन्होंने कहा कि इमरान खान न्याजी, जब उनसे सवाल पूछा गया कि आपने इमरान खान न्याजी को बैन किया हुआ है, उसकी इमेज को, उसकी तस्वीर को, उनका मैंने तो बैन नहीं किया हुआ। मैंने कहां से किया हुआ है? उन्होंने कहा कि तो पैमरा ने किया हुआ है। लेकिन साथ ही उन्होंने ये कहा कि नवाज शरीफ को जो है वो बैन उन्होंने उन्होंने किया था। मतलब नवाज शरीफ को तो बैन किया था इमरान खान ने, लेकिन इमरान खान को बैन जो है वो पैमरा ने किया, उसका मेरे से कोई ताल्लुक नहीं है। तो इससे बहुत हद तक आपको उनकी क्रेडिबिलिटी का पता चलता है। बट लेट्स एक्चुअली कम टू द एनालिसिस ऑफ दिस इल्जाम कि ये एक फौजी किस्म की साजिश थी, एक ऐसी फौजी साजिश, फौजी अफसरान उनकी बेगमात के साथ इमरान खान उनकी पार्टी मिले हुए थे, और मिल के उन्होंने पाकिस्तान के आर्मी चीफ का तख्ता उलटने की कोशिश की। एक फेल्ड coup था। इसके मेरे पास इसमें 6-7-8 पॉइंट हैं। पहला पॉइंट, हम अगर ये मान लें कि 9 मई जो है वो एक फाइनल पॉइंट था उस साजिश का, जहां जिसका सरगना इमरान खान थे, और जिसके अंदर इमरान खान की पार्टी के बहुत से लीडर शामिल थे। आपको पता है कि 100 के करीब लीडर जो हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसें की। बहरहाल इमरान खान की पार्टी के बहुत से लीडर इसमें शामिल थे, इमरान खान इसके सरगना थे, फौजी अफसरान की बेगमात, कुछ और ये खवातीन और पूरे फौजी अफसर जो हैं वो इस साजिश में शामिल थे। तो पहला क्वेश्चन ये उठता है कि जाहिर है कि ये साजिश 9 मई के 1 घंटा पहले तो शुरू नहीं हुई। इसका मतलब है ये साजिश के ताने बाने डेवलप हो रहे होंगे। तो ये एक ऐसी साजिश थी बिटवीन सो मेनी पीपल, इमरान खान, उनकी पार्टी, फौजी अफसरान, उनकी बेगमात, कुछ और इन्फ्लुएंशियल खवातीन, ये सब मिलकर एक साजिश कर रहे थे। लेकिन नहीं पता चल सका पाकिस्तान की इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस को, जो कि खबर नजर रखती है पाकिस्तान की फौज के ऊपर, नहीं पता चल सका तो एक इंतहाई प्रोफेशनल दूसरी इंटेलिजेंस एजेंसी, जिसको MI कहते हैं, मिलिट्री इंटेलिजेंस, जिसका काम ही ये है कि वो ये, उसका बेसिकली फर्ज ही ये है कि वो मिलिट्री के ऊपर नजर रखे, और मिलिट्री अफसरान कोई साजिश कर रहे हो अपनी हाई कमांड के खिलाफ तो उसको अनर्थ करे। सो ISI को नहीं पता चला, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस को नहीं पता चल सका, मिलिट्री इंटेलिजेंस को, और प्राइम मिनिस्टर के पास जो अपनी इतनी एक इंतहाई डेवलप्ड सिविलियन इंटेलिजेंस एजेंसी है, इंटेलिजेंस ब्यूरो IB,
اس کو بھی نہیں پتا چل سکا. یہ تو پہلا آپ اس میں پوائنٹ دیکھیں. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ ایسی ایک فوجی قسم کی سازش تھی, پہلی یعنی فوجی تاریخ کی پہلی فوجی سازش تھی, جس میں جو سازش کرنے والے فوجی افسران تھے انہوں نے ہزاروں ان آرمڈ نہتے سویلین پروٹیسٹرز کو اکٹھا کیا, ان کو موبلائز کیا, ان کی تیاری کی ہوئی تھی, پوری ڈرل کی ہوئی تھی کہ یہ موبلائز ہوں گے, موبلائز ہو کے وہ ملٹری تنصیبات کے اوپر آئیں گے, پروٹیسٹ کرنے یا حملہ کرنے کے لیے آئیں گے, اور وہ ان آرمڈ ہوں گے. ان کے پاس کوئی توڑے دار 303 کی بندوقیں بھی نہیں تھیں. حالانکہ خیبر پختونخوا کے صوبے کے پروونس کی حکومت نے خود جو بعد میں ایک رپورٹ نکالی, اس میں انہوں نے بتایا کہ اندازاً 50,000 لوگ جو ہیں انہوں نے ڈیمونسٹریٹ کیا. خیبر پختونخوا جیسے آرمڈ صوبے کے اندر جہاں ہتھیاروں کی کوئی کمی نہیں ہے, انہوں نے چند گھنٹوں میں 50,000 لوگ موبلائز ہوئے. لیکن کیا تعجب کی بات نہیں ہے کہ کوئی بھی اپنی 303 گن, اسٹین گن, مشین گن, کلاشنکوف لے کر نہیں آیا ملٹری تنصیبات کے اوپر, اور یہ ایک بہت ہی انوکھا ایلیمنٹ ہے. چلیں اس کو بھی آپ جانے دیں. اگلی چیز یہ ہے کہ یہ ایک سازش تھی. شہباز شریف صاحب بڑا کیٹیگوریکلی کہہ رہے ہیں کہ یہ سازش تھی. 9 مئی کے بعد 9 جون آتا ہے, 9 جون کے بعد 9 جولائی آتا ہے, اور اب 9 اگست کو 90 دن ہو جائیں گے, اور اس وقت 80 دن ہو چکے ہیں 9 مئی کو. اس کے بعد تو پھر سازش تھی تو ایک انویسٹیگیشن ہوتی, پھر سازش کے چارجز فریم ہوتے. لیکن ہم دیکھ کیا رہے ہیں کہ جن افسران کو برطرف کیا گیا, سیک کیا گیا, ہٹا دیا گیا, ان کے اوپر ڈسپلنری قسم کے الزامات لگے کہ انہوں نے اپنی پرفارمنس ٹھیک نہیں کی, یہ صحیح طرح سے رسپونڈ نہیں کر سکے, ان کی نااہلی بنتی ہے, ان کا ایک ریئیکشن ٹائم ٹھیک نہیں تھا. اسی قسم کے ان کے اوپر الزامات لگے ہیں. اس سے پہلے پاکستان میں کئی دفعہ جب سازش کا الزام, ایسا تو نہیں ہے پنڈی سازش کے, اس سے لے کے آج تک کئی دفعہ ایسا ہوا کہ جن ملٹری افسران نے ہائی کمانڈ کے خلاف کوئی موو کرنے کی کوشش کی, ان کے اوپر کانسپریسی کے چارجز فریم ہوئے. لیکن یہاں پر آپ کوئی کانسپریسی کے, اگر آپ میں سے کسی کو پتا ہے کہ کوئی کانسپریسی کے چارجز فریم ہوئے, کسی اخبار, کسی پیریوڈیکل, کسی جریدے, کسی ٹیلی ویژن چینل میں ایسی کوئی خبر آپ نے دیکھی ہے تو مزید مجھ سے ضرور شیئر کیجیے گا. پھر اس میں ایک اور بڑا انٹرسٹنگ ایلیمنٹ یہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ پی ٹی آئی کے بہت سے لیڈران مل کے یہ سازش کر رہے تھے, جو آرمی کے اندر آرمی افسران کو اکسا رہے تھے, ان کے ساتھ سازش میں شامل. تو پھر یہ کس قسم کی سازش تھی کہ درجنوں تحریک انصاف کے لیڈران جنہوں نے صرف ایک پریس کانفرنس کی, اور ان کے بعد اس کے بعد وہ تمام جو چارجز تھے سازش کے یا ان کے اوپر اتنے گھناؤنے الزام تھے وہ ختم ہو گئے. اس کے بعد اللہ اللہ خیر صلی اللہ, یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ چیز ہے. پھر اس چیز کے اوپر آ جاتے ہیں, ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, اس کو تو چلیں مار ہی دینا کہ لاہور کور کمانڈر کے گھر پہ جو حملہ ہوا یہ تو ہم سینکڑوں دفعہ دہرا چکے ہیں, اور وہ پولیس کدھر تھی, آئی جی پی کہاں تھا, سیکرٹری انٹیریئر کدھر تھا, ایس پی کدھر تھا, اور ڈی پی او کدھر تھا, اس کو چلیں جانے دیں. چلیں ایک اور پوائنٹ دیکھ لیں, پھر فائنل پوائنٹ کی طرف آتا ہوں. لاہور کور کمانڈر کے گھر کے باہر جو LLB کا اسٹوڈنٹ تھا, اس کو جو سر پہ گولی مار کے ہلاک کر دیا گیا, وہ گولی کس نے چلائی؟ اس کی لاش اور اس کا پھٹا ہوا جو سر ہے وہ تو ہم نے اس کا جو یعنی اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو سی دس, لیکن وہ ہم لوگ ٹویٹر کے اوپر وہ سین دیکھ چکے ہیں جہاں اس کا بھیجا اڑ گیا ہے. وہ جو اسٹوڈنٹ تھا جو باہر پروٹیسٹرز کھڑے تھے, اس کے سر کے اوپر گولی کس نے ماری؟ سر پہ گولی بہت ہی اسپیسیفک قسم کا ایکٹ ہے. سر پہ گولی شوٹ ٹو کل یا شوٹنگ آن دی ہیڈ جو ہے, یہ بہت اسپیسیفک ایکشن ہوتا ہے. میں نے نہیں دیکھا کہ اس کی کوئی انویسٹیگیشن, کوئی انکوائری, کوئی کلیئرٹی جو ہے ہمارے سامنے آئی ہو. اگر آپ میں سے کسی نے دیکھا ہے تو ضرور اس کے کامنٹس کے اندر شیئر کریں, کوئی مجھے لنک بھی دکھائیں تاکہ مجھے بھی پتا چلے. میں نے ابھی تک نہیں دیکھا 80 دن میں کہ LLB اسٹوڈنٹ کو جو ہلاک کیا گیا لاہور کے اندر اور سر پہ گولی مار کے, اس کی کوئی کلیئرٹی جو ہے ہمارے سامنے نہیں آ سکی. چلیں اب آ جاتے ہیں ٹریگر پوائنٹ کے اوپر. سارے لوگ مل کے سازش کر رہے تھے, اور اس میں عمران خان اس کو لیڈ کر رہے تھے. ظاہر سازش انہوں نے بہت پہلے سے تیار کی ہوگی. سازش نے کسی پوائنٹ کے اوپر جا کے پھٹنا تھا, اس پہ امپلیمنٹیشن ہونی تھی, اس پہ ایکٹ ہونا تھا. جس طرح پرانے زمانے میں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک فوج, کچھ لوگ یا ٹروپس جو ہیں یا کوئی باغی ہیں, وہ کہیں تیار ہوتے ہیں حملہ کرنے کے لیے کسی قلعے کے باہر, پھر ہوا میں ایک تیر مارا جاتا ہے جس کو آگ لگی ہوئی ہوتی ہے, جس پہ سے سرخی نکل رہی ہوتی ہے, اور جب وہ تیر ہوا میں جاتا ہے تو اس کے بعد وہ جو سارے لوگ مختلف جگہوں پہ سے, نارتھ ساؤتھ ایسٹ ویسٹ, اوپر نیچے سے, دریا کے ادھر دریا کے ادھر سے, وہ سب لوگ جو ہے وہ اپنا حملہ شروع کر دیتے ہیں. تو یہاں پر شہباز شریف صاحب کا استدلال یہ ہے. اچھا ایک میں آپ کو چیز بتاؤں کہ شہباز شریف صاحب نے یہ جو یبڑی ماری ہے یہ نئی نہیں ہے. 9 مئی کے بعد پہلے ہفتے کے اندر یہ بات بہت پھیلائی گئی تھی اور کہا گیا تھا کہ یہ ایک سازش تھی, یہ فوجی افسران سازش کر رہے تھے, عمران خان کے ساتھ ملے ہوئے تھے, آرمی چیف کے خلاف سازش تھی, اور اسی لیے بہت زیادہ غم و غصہ ہے بیکاز یہ سازش اب ناکام ہو گئی ہے اینڈ آرمی چیف از ڈوئنگ دی کریک ڈاؤن. ٹھیک, باقی اس کے اوپر میرا جو استدلال ہے وہ آپ کو پتا, لیکن یہ شہباز شریف صاحب نے اس بات کو دہرایا. اس کے بعد پھر یہ بات جو تھی وہ ڈسپیئر ہو گئی, اور یہ جو سارے پوائنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں یہ اپنی جگہ پہ بڑے ویلڈ ہے. لیکن
اب آ جاتا ہے ٹریگر پوائنٹ. تو یہ سب لوگ سازش کرنے کے لیے تیار تھے, سازش انہوں نے پکائی بھی تھی. ظاہر ہے کئی دنوں یا کئی ہفتوں سے پہلے یہ غور و فکر کر رہے تھے کہ کوئی ایک ایسا پوائنٹ آئے گا جس کے بعد یہ سازش جو ہے یہ انلیش کر دی جائے گی, یہ پوری بغاوت جو ہے وہ انلیش کر دی جائے گی. ظاہر ہے اتنے ایلیمنٹس اس میں ملے ہوئے تھے. تو اس کا ٹریگر پوائنٹ کیا تھا؟ اس کا ٹریگر پوائنٹ تو وہ ہے کہ عمران خان کو مارتے مارتے گرفتار کر لیا گیا, اس کے وکلا کے سر پھاڑ دیے گئے, اس کے گارڈز کو مارا گیا, اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹری اور ڈائری کا جو کمرہ تھا اس کی شیشے توڑ دیے گئے, اور دھکے مار کے عمران خان کے سر میں ڈنڈے مار کے ایک بڑا زبردست آئیکونک سین تھا, ہسٹورک سین تھا, عمران خان کو ایک آرمورڈ پرسنل کیریئر میں پھینکا. کس نے؟ رینجرز نے, پیراملٹری کمانڈوز نے ان کو پکڑ کے پھینکا. اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کو گرفتار کرنے کا جو ٹریگر پوائنٹ ہے, جس پہ باقی سارے باقی تیار تھے کہ وہ بغاوت کر دیں گے, وہ ملٹری تنصیبات پہ پہنچ جائیں گے, ان کی پوری پلاننگ تھی, ان کی ایک ایسی مینٹل کوآرڈینیشن اور انڈرسٹینڈنگ تھی, اور اتنی خفیہ انہوں نے سازش کی بھی تھی کہ آئی ایس آئی کو نہیں پتا چلا, ایم آئی کو نہیں پتا چلا, آئی بی کو نہیں پتا چلا, ٹل دا ڈے آف دا 9 مئی. پھر ایک ٹریگر پوائنٹ آنا تھا. وہ ٹریگر پوائنٹ کیا ہے؟ وہ عمران خان کی گرفتاری. اس کا مطلب یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ, چیئرمین نیب اور ڈی جی رینجرز جو ہیں پنجاب کے, وہ تینوں عمران خان کے ساتھ ملے ہوئے تھے. کیونکہ اگر یہ تینوں ہی تو رسپانسبل ہیں, کیونکہ آپ نے سب سے پہلے تو ڈی جی رینجرز اور تینوں ہی کو پوچھنا پڑے گا نا آپ کو. چیئرمین نیب کی بھی ظاہر اپروول تھی اس کے اندر, ان کو چلے ماریں گولی, ان کی اپروول کس طرح کی تھی. لیکن ڈی جی رینجرز کا جو ایکشن تھا وہ ہے, اور منسٹری آف انٹیریئر ہے. تو ان سے بھی میں نے نہیں دیکھا کہ کسی نے کوئی انویسٹیگیشن کی ہو, کوئی انکوائری کی ہو. بیکاز اگر یہ سازش پہلے سے تیار تھی, اس کا ٹریگر پوائنٹ عمران خان کی گرفتاری تھی, تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان اپنی گرفتاری میں ذاتی طور پہ ملوث تھے. ان کی یہ گرفتاری جو ہے وہ عمران خان کی مرضی سے ہوئی ہے. عمران خان کی سازش کا یہ حصہ تھا کہ انہیں اس طرح سے گرفتار کیا جائے گا جس کے نتیجے میں تمام باغی اور تمام انسرجنٹ جو ہیں وہ اپنی اپنی جگہوں سے نکلیں گے اور وہ حملہ جو ہے وہ شروع کر دیں گے. آپ کو یاد ہوگا چند دن پہلے اسلام آباد کے ایک جج صاحب جو ہیں, ایڈیشنل سیشن جج, بلوچ ان کا سر نیم تھا, انہوں نے اپنے فیصلے میں یہ لکھا کہ یہ ناقابل یقین ہے پولیس کی جو ساری کیس ہے اس میں, پھر ہمیں یہ بھی ماننا پڑے گا کہ عمران خان نے اپنی پوری گرفتاری, اس کا مینر جو تھا گرفتاری کا, وہ انہوں نے خود اسی طرح سے ہینڈل کیا, اور یہ چیز جو ہے وہ ماننے میں نہیں آتی. لیکن اس کیس میں اگر ہم یہ مان لیتے ہیں, کیونکہ شہباز شریف صاحب کی لاجک ہی کو میں ایکسٹینڈ کر رہا ہوں, اس کا مطلب ہے کہ عمران خان نے اپنی گرفتاری خود سے کروائی, تو پھر تو ظاہر ہے کہ رانا ثناء اللہ کی, ڈی جی رینجرز کی, چیئرمین نیب کی انویسٹیگیشن جو ہے وہ بنتی. پاکستان کا پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کہیں پہ بھی کسی چیز کو کرٹیکلی نہیں دیکھا جاتا, صرف چیزیں کہہ دی جاتی ہیں. یہ وہ ملک ہے جہاں ایک ملزم جس کے اوپر یہ الزام ہوتا ہے قتل کا, یا اس کے خلاف کوئی بیان حلفی دے دیتا ہے, کوئی کہتا ہے کہ میں نے اس کو قتل کرتے دیکھا ہے, اور جو آئی وٹنس اکاؤنٹ ہے اس کو پاکستان کے قانون کے اندر بہت سپریمیسی اس کو سمجھی جاتی. یعنی آپ جب تک آپ کے پاس کوئی ایسا وٹنس نہیں ہے جو یہ کہے کہ میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے کہ فلاں شخص نے ٹھا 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 کر کے 4 فائر کیے اور کسی کو مار دیا, یا چھری کے بدر پہ وار کر کے مار دیا, اور اس کی کوئی بھی وجوہات ہوں اس بیان دینے والے کی, لیکن اس کے بیان جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور جو مغرب کی دنیا میں ہے کہ آپ سرکمسٹینشل ایویڈنس پہ کیس بلڈ اپ کرتے ہیں, لاجک دیکھتے ہیں, کویشچن آنسر دیکھتے ہیں, سرکمسٹانسز دیکھتے ہیں, وہ اس کی کم امپورٹنس ہے پاکستان میں, اور بیان حلفی کی زیادہ امپورٹنس. نہ صرف کسی اور کے بیان کی زیادہ امپورٹنس ہے, بلکہ جس ملزم کو, یہ مجرم کو, جو بھی اس پہ الزام ہوتا ہے, چاہے اس نے قتل کیا ہو یا نہ کیا, اس کو مار مار کے پولیس اس سے ایسا ڈراتی ہے اس کو کہ دفعہ 164 کا اس سے بیان لے لیتی ہے. اور یہ روز ہوتا ہے پنجاب میں, سینکڑوں کی تعداد میں ہر سال ہزاروں لوگوں کے, اور پھر اس کا اپنا ہی جو بیان ہوتا ہے اس کی بیسس پہ اس کے خلاف جو ہے وہ کیس چلتا ہے. تو یہ لا کی پوری ساخت جو ہے اس کی, اس میں کہیں کر بھی آپ کو کریٹیکل تھنکنگ کا ایلیمنٹ بالکل نظر نہیں آتا. شہباز شریف صاحب کی اس پوری بات کو اگر آپ کریٹیکلی دیکھیں تو اس میں کسی قسم کی کریٹیکل تھنکنگ آپ کو نظر نہیں آتی, بس یبڑی ماری شہباز شریف صاحب نے. باقی باتیں تو بہت ہم کر چکے ہیں اس حوالے سے. تھینک یو.